Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everybody. Welcome back to another episode. This is a special episode. इसमें हम माइक्रो इकोनॉमिक्स का एक कॉन्सेप्ट कवर करेंगे. माइक्रो इकोनॉमिक्स के जो मार्केटिंग स्ट्रक्चर का कॉन्सेप्ट है उसको हम देखेंगे, उसको एक्सप्लेन करेंगे. तो हम मार्केटिंग स्ट्रक्चर्स डिफरेंट होते हैं, मोनोपोली होती है, ओलिगोपोली होती है, फ्री मार्केट कंपटीशन होता है, डिफरेंट होते हैं. लेकिन वी आर जस्ट फोकसिंग ऑन मोनोपोली राइट नाउ. हम क्या तीन चीज़ें देखेंगे? मोनोपोली देखेंगे, प्योर मोनोपोली देखेंगे, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन देखेंगे विद एग्जांपल्स. तो लेट्स गेट टू इट. बहुत सारे क्यों हैं, डिफरेंट मार्केटिंग स्ट्रक्चर्स क्यों हैं? क्योंकि मार्केट सेम नहीं है, उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स डिफरेंट हैं. एंट्री एग्जिट का पॉइंट, कॉम्पिटिटर्स कितने हैं, उसकी बेसिस पे डिफरेंट मार्केट के स्ट्रक्चर्स डिफाइन किए हैं इकोनॉमिक्स ने. तो वंस वी गेट इनटू द कॉन्सेप्ट विल लर्न मोर. और इस कॉन्सेप्ट के ऊपर आप और वीडियोस देखना चाहेंगे तो लेट मी नो इन द कमेंट्स बिलो. मोनोपोली क्या होती है? मोनोपोली बेसिकली ये होती है कि जहाँ पर एक सिंगल फर्म डोमिनेट करती है इंटायर इंडस्ट्री को. सिंगल उसका कंट्रोल होता है, एक्सक्लूसिव कंट्रोल होता है ओवर ए यूनिक प्रोडक्ट और सर्विस. जैसा कि ऑपरेटिंग सिस्टम में माइक्रोसॉफ्ट है, iOS है, डायमंड इंडस्ट्री में द बियर्स है, पेटेंटेड जो कंपनीज हैं, फार्मास्यूटिकल कंपनीज, उन्होंने पेटेंट करवाया था सर्टन ड्रग्स को, उनकी मोनोपोली है. प्योर मोनोपोली क्या होती है? प्योर मोनोपोली में बेसिकली एक सिंगल फर्म होती है जो सोल प्रोड्यूसर होती है फॉर यूनिक प्रोडक्ट, जिसका कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट होता ही नहीं है. फॉर इंस्टेंस जैसे लोकल यूटिलिटी कंपनीज हैं, गवर्नमेंट की मोनोपोली, कोई सर्विसेज हैं जो सिर्फ गवर्नमेंट दे रही है, जैसे कि पासपोर्ट इशूइंग सर्विसेज एटसेट्रा एटसेट्रा. देन इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है जिसमें क्रिएटर्स और इन्वेंटर्स होते हैं जो एक्सक्लूसिव राइट्स अपने पेटेंट करवा लेते हैं प्रोडक्ट्स के हवाले से. तो ये प्योर मोनोपोली और मोनोपोली का डिफरेंस है. मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन क्या होता है? जिसमें बहुत सारी फर्म्स जो हैं डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट्स को ऑफ़र करती हैं, उनके पास प्राइसिंग की पावर होती है, उसको कंट्रोल कर सकती हैं, प्रोडक्ट्स को डिमांड पे डिपेंडेंट होती है, लेकिन वो प्राइसिंग को कंट्रोल कर सकती हैं. प्रोडक्ट्स जो होती हैं वो सिमिलर होती हैं पर आइडेंटिकल नहीं होती. और ब्रांडिंग और प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन जो होती हैं वो की स्ट्रैटेजीज होती हैं अपनी प्रोडक्ट को सेपरेट रखने के लिए, डिफरेंट रखने के लिए. मोनोपोली और मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में क्या फ़र्क है? मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में बैरियर टू एंट्री नहीं होता. इन द लॉन्गर रन बहुत सारी कंपनीज जो हैं वो compete कर रही होती हैं फॉर नॉर्मल प्रॉफिट. क्या फीचर्स हैं इसके? इसमें बहुत सारी फर्म्स होती हैं, फ्रीडम होता है एंट्री एग्जिट का, डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट्स होती हैं, इलास्टिक इन डिमांड होती है, इनलास्टिक डिमांड होती है. इसके अलावा जो है प्राइस मेकर होती है फर्म. प्राइस जो थी नॉर्मल प्रॉफिट बनाती है लॉन्गर रन में, शॉर्टर रन में जो है वो सुपर नॉर्मल प्रॉफिट भी बना सकती है. और जो फर्म्स होती हैं वो प्रोडक्टिवली इनएफिशिएंट होती हैं. हम इसके ग्राफ्स देखते हैं. दो ग्राफ्स अलग अलग क्यों हैं? एक शॉर्ट रन का ग्राफ है मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन का, एक लॉन्ग रन का है. शॉर्ट रन में वो दिखा रहा है कि आपकी कंपनी है जो बेसिकली अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने की कोशिश करती है. पहले मैं इसके आपको ये बता दूं कि इसमें क्या क्या चीज़ें दिखा रहा है वो. ये एक्स एक्सिस पे आपको आउटपुट नजर आ रही है, दैट मीन्स क्वांटिटी. वाई एक्सिस पे आपको प्रॉफिट नजर आ रहा है, जैसे डॉलर्स है. ठीक है, डॉलर्स में वैल्यू नजर आ रही है, अमाउंट नजर आ रही है. प्रॉफिट तो नहीं है, अमाउंट है. तो बेसिकली क्या है कि आप QS क्वांटिटी प्रोड्यूस कर रहे हो एट प्राइस PS. अब ये इंटरसेक्शंस क्यों दिखाई हुई हैं? मैं आपको बता दूं कि MR इज मार्जिनल रेवेन्यू, AR इज एक्चुअल रेवेन्यू, AC is actual cost, MC is marginal cost. अब बेसिकली आप फर्म जो होती है वो कोशिश करती है कि वो उस पॉइंट पे बनाए जिस पॉइंट पे मार्जिनल रेवेन्यू इज इंटरसेक्टिंग विद मार्जिनल कॉस्ट. इनका आपस में जो मर्ज हो रहा है वो इस पॉइंट पे हो रहा है. इस पे आप प्रोड्यूस करेंगे तो जो क्वांटिटी आप प्रोड्यूस करेंगे उस पर आपका प्रॉफिट मैक्सिमम होगा. दिस इज द कॉन्सेप्ट. आप ये इसको बनाने का तरीका क्या होता है कि आपके पास डिमांड की लाइन गिवन होती है, उसकी वैल्यूज होती हैं. आप डिमांड ड्रॉ कर लो, मार्जिनल कॉस्ट ड्रॉ कर लो, मार्जिनल रेवेन्यू ड्रॉ कर लो, और आप उसकी बेस पे जो है एक्चुअल रेवेन्यू दी हुई है वो ड्रॉ कर लो, टोटल कॉस्ट दी हुई है वो ड्रॉ कर लो, एवरेज टोटल कॉस्ट दी हुई है वो ड्रॉ कर लो. वो आपको वैल्यूज डिफाइंड होंगी, आप उनको ड्रॉ कर लें. फिर आप मार्जिनल कॉस्ट और मार्जिनल रेवेन्यू इज द पॉइंट वेयर फर्म्स कैन मैक्सिमाइज देयर प्रॉफिट. तो इस पॉइंट पे आप कोशिश करोगे कि आप मीट करो, तो आपकी जो क्वांटिटी है वो भी डिफाइन हो जाएगी. इस क्वांटिटी पे आप मैक्सिमम प्रॉफिट बना सकते हो. ये लॉन्ग रन में क्या होता है कि लेट्स से कि कुछ और फर्म्स ऐड हो गई, तो आपकी सारी वैल्यूज जो यहाँ पे थी ये शिफ्ट हो रही हैं. आपकी पहले डिमांड जो थी वो लेट्स से डिमांड 1 थी, अब वो डिमांड 2 हो गई है. ठीक है, एक्चुअल रेवेन्यू रिप्रेजेंट्स डिमांड इन दिस केस. तो ये DL है, DARL है, ये बेसिकली रिप्रेजेंट कर रहा है क्या इट हैज़ शिफ्टेड टूवर्ड्स द लेफ्ट बिकॉज कुछ नई कंपनीज आ गई हैं मार्केट में, तो आपकी डिमांड जो है वो कम हो चुकी है.
تو وچ مینس کہ آپ کا ڈیمانڈ کم ہوئی تو آپ کا مارجنل ریونیو اور مارجنل کاسٹ بھی افیکٹ کرے گا. آپ کا جو کوانٹٹی ہے وہ بھی کیو ایس سے کیو ایل پہ آئے گا, اٹ ول موو ٹورڈز دا لیفٹ, اور آپ کا یہ پروفٹ جو ہے یہ بھی شفٹ ہو جائے گا. جو پرائس پہ جس پرائس پہ آپ بیچ رہے ہیں یا جو آپ کی پرائسنگ ہے وہ بھی شفٹ ہو جائے گی. ٹھیک ہے, اور ظاہری بات ہے پروفٹ بھی شفٹ ہوگا, ٹوٹل کاسٹ بھی شفٹ ہوگی. ہم آگے اور ایگزامپلس دیکھیں گے, نتھنگ ٹو وری اباؤٹ. اب یہ ایک اور ایگزامپل ہے جس میں ایک کمپنی ہے جو کوشش کر رہی ہے, جس کمپنی کا بیسکلی اٹس این اوتھینٹک چائنیز پیزا شاپ جس کی مونوپلی ہے. تو وہ یہ کر رہی ہے کہ وہ ڈٹرمن کر رہی ہے کہ میکسیمم پروفٹ کیسے کیا جائے. تو وہ اس نے یہ اپنی کیلکولیشنس کی بیس پہ لائنز ڈرا کر لی, ڈیمانڈ کی, مارجنل کاسٹ کی, مارجنل ریونیو کی اوور ٹائم, ٹھیک ہے, اوور پروڈکٹ کوانٹٹی اینڈ پرائس. اور اس کی بیس پہ اس نے دیکھا کہ یار میرا مارجنل جو ریونیو ہے, جو میرا مارجنل ریونیو ہے مارجنل کاسٹ کے ساتھ انٹرسیکٹ کر رہا ہے ایٹ کوانٹٹی 40, وچ مینس کہ آپ کی جو یہ ہے اس پہ آپ بیچ رہے ہو چیزوں کو ڈیمانڈ کو میٹ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, تو دس از ویئر یو کین میکسیمائز یور پروفٹ in a monopolistic competition. Similarly on this side, similarly demand has shifted. اب اس میں گراف میں آپ کو کچھ اور ڈیٹیلز بھی نظر آ رہی ہیں. ویسے تو مارجنل ریونیو, مارجنل کاسٹ اور ڈیمانڈ ہوتا ہے نا, اس کے علاوہ آپ کے پاس ٹوٹل یا آپ کے پاس مارجنل کاسٹ کے علاوہ ایوریج کاسٹ بھی آ رہی ہے. ایوریج کاسٹ کا کیا فائدہ ہے کہ آپ لیٹس سے آپ نے اس پہ ایم آر از اکول ٹو ایم سی پہ کیلکولیشن کی اور آپ کو ایوریج کاسٹ پہ یہ پتہ چل گیا کہ آپ کی کاسٹ یہ لگ رہی ہے ٹوٹل, ٹھیک ہے, 40 یونٹس پہ اتنی آ رہی ہے, اور آپ اس کے اوپر جو ڈفرینس ہے نا, یہ جو شیڈڈ ہے, ڈارک شیڈڈ ہے, دیٹ از یور ٹوٹل پروفٹ. اور آپ نے ٹوٹل کاسٹ کیسے دیکھنی ہے, 0 to 40 اینڈ 0 to 16, یہ جو پورا باکس ہے یہ آپ کی ٹوٹل کاسٹ آ رہی ہے. ٹوٹل کاسٹ مائنس ٹوٹل پروفٹ آپ کے پاس جو آپ کی وہ آ جائے گی, ایکچوئل کاسٹ آ جائے گی. تو دس از ہاؤ اٹ از. اینڈ ونس اگین وی لک ایٹ ون مور ایگزامپل. ہم نے جو لائنز ہیں وہ ڈیفائن کر دی. پرائس از آلویز آن دا لیفٹ سائڈ, جو کوانٹٹی ہے دیٹ از آن دا, پرائس از آلویز آن دا وائی ایکسس اینڈ کوانٹٹی از آلویز آن دی ایکس ایکسس. ہم نے ڈیمانڈ ڈرا کر لی, مارجنل کاسٹ بتا دی, مارجنل ریونیو بتا دی, اور ہم نے ایوریج ٹوٹل کاسٹ بھی ہمیں دی ہوئی, تو ہم نے کیلکولیٹ کر کے وہ ڈیفائن کی اور یہاں سے ڈرا کر لی. تو بیسکلی اب similarly profit maximize کرنا ہے تو MR and MC are intersecting at this point, this quantity. تو یہ ہم لوگوں کا جو ہے آپ کا اس پرائس پہ آپ لوگوں کی وہ چیزیں بک سکتی ہیں, آپ لوگ بیچ رہے ہیں. اینڈ when you look at the longer run, اب اس میں چیزیں شفٹ ہو گئی. یہ بہت اچھی ایگزامپل, اس میں چیزیں کلیئر ہو رہی ہیں کہ دیکھیں اس میں جو آپ کا ڈیمانڈ کا کرو ہے that is moving towards the left. Why? یہ D2 پہ آ رہا ہے, کیوں؟ کیونکہ نئی فرمز آ گئی ہیں مارکیٹ میں جس کی وجہ سے آپ کی پروڈکٹ کی ڈیمانڈ جو ہے وہ کم ہو گئی ہے. سملرلی آپ کی ساری کیلکولیشن چینج ہو جائے گی. آپ کا ایم آر ڈفرینٹ ہوگا, ایم سی ڈفرینٹ ہوگا, اس کی بیس پہ آپ کی جو جس پہ آپ بیچ رہے ہیں وہ پرائس چینج ہو رہی ہے اور وہ کوانٹٹی چینج ہو رہی ہے میکسیمائز پروفٹ کرنے کے لیے. So this was everything related to monopoly and monopolistic competitions and pure monopoly. And if you would like to learn more, let me know in the comments below. آپ کس ٹاپک پہ چاہتے ہیں کہ میں ویڈیو بناؤں, کچھ کویشچنز ہیں اس کے حوالے سے, تو do get in touch. اپنا خیال رکھیے. السلام علیکم.